MQM लंदन की कराची में से लेकर हैदराबाद के अंदर बढ़ती हुई सरगर्मियां, महाजर कल्चर डे के हवाले से भी उनकी सरगर्मियों में तेजी के साथ इजाफा। इस वक्त MQM के मुख्तलिफ धड़ों के दरमियान इत्तेहाद के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है और हमारे पास इस हवाले से क्या अहम खबरें मौजूद हैं। इमरान खान की एक बार फिर तवक्कुआत किस तरफ जा रही है और इस हवाले से ख़ास तौर पर पंजाब और वफाक के अंदर चंद मुलाकातें बहुत ही ज़्यादा अहमियत इख्तियार करती जा रही है। आप ये प्रोग्राम इस वक्त अनीस मंसूरी के साथ देख रहे हैं। आपके सवालात को प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। इस वक्त ज़ाहिर सिंध के अंदर बहुत ही अहम सियासी सरगर्मियाँ जारी हैं और उस अहम सियासी सरगर्मियों का ताल्लुक तमाम का तमाम MQM या उर्दू बोलने वाले या महाजर वोट बैंक के साथ वाबस्ता है। इसमें दो बड़ी खबरें हमारे पास मौजूद हैं और वो तफसील के साथ मैं आपको बताऊँगा कि वो खबरें क्या मौजूद हैं। आपने देखा होगा कि गुज़िश्ता दिनों गवर्नर हाउस में चंद मुलाकातों की तस्वीरें आने के बाद ये जगह जगह ये बातें चलना शुरू हो गई कि क्या महाजरों की और ख़ास तौर पर इस वक्त कराची में और सिंध के अंदर सियासत करने वाली जो जमातें हैं उनके दरमियान कोई इत्तेहाद होने वाला है या फिर ये जम होने वाली है। इस हवाले से खबरों ने गर्दिश करना उस वक्त शुरू किया कि जब PSP के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल साहब और उनके साथ अनीस खानी साहब ने मुलाकात की गवर्नर हाउस में कामरान टिसोरी साहब से। उसमें 3 अलग-अलग तस्वीरें ज़ाहिर की गई। एक तस्वीर जो है वो गवर्नर हाउस से जारी की गई और 2 तस्वीरें जो हैं वो PSP की तरफ से जारी की गई। उसके बाद से अफवाहों का बाजार गर्म हो गया और उसके साथ ही जो है वो उस वक्त फारूक सत्तार साहब ने उसी दिन उनके साथ मुलाकात की। फिर रात गए 2 बजे मुलाकात हुई और ये मुलाकातों का सिलसिला अब ऑफ कैमरा यानी कि बिहाइंड द कैमरा जो है वो जारी है। और बिहाइंड द कैमरा जारी में इस वक्त क्या मामलात हो रहे हैं और इसमें क्या आगे पेशरफ्त हो रही है ये मैं आपको आगे अब बताता हूं। इस हवाले से MQM पाकिस्तान, PSP और उसके साथ साथ फारूक सत्तार, ये 3 वो लोग हैं कि जिन्हें एक तरफ लाने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले इशरतुल इबाद के हवाले से भी बात की गई थी, लेकिन क्योंकि इशरतुल इबाद साहब का कोई हल्का फुल्का भी तंजीमी स्ट्रक्चर इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। इनका नाम कहीं और से आया था लेकिन वो नाम को अब ज्यादा तरजीह नहीं दी जा रही है। तो ये खबर मैं आपको बहुत क्लियर और वाज़ेह तौर पर बता रहा हूं। ये इस सारे फार्मूले से इशरतुल इबाद साहब जो है वो माइनस है। आफाक अहमद साहब के हवाले से इसमें एक बातें कही गई थी लेकिन उनकी तरफ से इसे रिजेक्ट कर दिया गया और उनके बात को उन्हें इस हवाले से उन्होंने अपने आप को इस सारे मामले से दूर रखने का फैसला किया। और ये तो यकीनी सी बात है कि इस सारे मामलात में अल्ताफ़ हुसैन साहब मौजूद नहीं है क्योंकि सारा बनना ही अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से, क्योंकि अगर ये सारे बनेंगे और ये कहा जा रहा है कि सारे एक हो गए तो शायद महाजिर वोटर को सिंध के अर्बन एरियाज़ के अंदर वो एक कर सकें। और इस हवाले से वो यही फार्मूला था कि इसमें अल्ताफ़ हुसैन साहब को शामिल ना किया जाए। तो ये 3 नाम तो वो हैं कि जो इससे अलग हैं। अब मामला हो क्या रहा है और किस हद तक आगे बढ़ चुका है। इस मामले में जब पहली बातचीत हुई थी वो यही बातचीत हुई थी कि जनाब कहीं से कोई बुजुर्गों की तरफ से ये इशारे मिले थे या दिए गए थे कि जनाब ये तमाम मामला एक हो जाएं। इससे पहले गुज़िश्ता महीने तक PSP इस हवाले से शदीद इनकारी रही कि वो किसी तौर पर भी MQM पाकिस्तान के साथ जम नहीं होगी और MQM का हिस्सा नहीं बनेगी। उस हवाले से आपने अगर उनके बयानात को देखा हो तो 1 महीने पहले जो उनका इज्तिमा हुआ था उसमें भी उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा था, मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के दौरान भी वो कहते रहे। लेकिन ये सियासत है, इसमें तमाम चीज़ें बदलती रहती हैं और वक्त ज़रूरत जहाँ जहाँ उन्हें इस्तेमाल करना वो इस्तेमाल होती रहती है। उसी की तरफ जब उनकी बातचीत हो गई तो इशारे सारे मिल चुके, तो इशारे मिलने के बाद ही वो कामरान टिसोरी की तरफ गए थे और वहां पर वो बैठे थे। अब सूरत हाल ये हो रही है कि इस सारे मामले में एक और अहम मीटिंग जो है गुज़िश्ता 2 दिनों के दरमियान हुई है और उन 2 दिनों में ये फार्मूला तय हुआ है कि अगला जो प्रोग्राम है या ये तमाम चीज़ों को तरतीब देने के लिए फाइनल कॉल किस तरीके से दी जाए और किस तरीके से किसको कहाँ कहाँ पर जगह दी जाए। मेरी खबर के मुताबिक और मेरी इत्तलात के मुताबिक जो मेरी जादूगरनियों ने इस हवाले से मुझे इत्तलात दी हैं, अगले 2 दिन जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार करेंगे। आपको इस हवाले से हो सकता है इतवार या पीर के रोज़ कोई बहुत बड़ी खबर इसमें ब्रेक हो और वो ब्रेकिंग खबर जो है वो इंशाल्लाह होगी, कोशिश होगी कि हम ही आपको इस हवाले से देंगे कि उसमें क्या बड़ी खबर आ रही है। जो दूसरा नुक्ता था इस हवाले से जो महाजर कल्चर डे बनाया जा रहा है, उस महाजर कल्चर डे में इस वक्त MQM पाकिस्तान इसे पेनिट्रेट करने की कोशिश कर रही है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह कि एक जो धड़ा इसे जो महाजर कल्चर डे बनाता है उसमें एक अहम धड़ा जो है वो उसके जो रूहें रवा हैं उनका ताल्लुक जो है वो MQM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी के चंद बड़े अहम लोगों के साथ है। अगर मैं कहूँ कि उनकी रिश्तेदारियाँ हैं और वही सारे मामलात को चला रहे तो ये कोई बात गलत नहीं होगी। पहले इसे बिल्कुल अलग करने की कोशिश की गई थी लेकिन अब सबके
علم میں ہے کہ ان کی رشتہ داریاں کن کن کے ساتھ ہیں، بلکہ کچھ تو ایک دو تو ان کے فرزند بھی ہیں جو اس وقت رابطہ کمیٹی کے اہم لوگ ہیں MQM پاکستان کے، وہ لوگ اس سارے معاملے کو کس طریقے سے آپریٹ کر رہے ہیں۔ مگر اس سارے معاملات میں جو مہاجر کلچر ڈے منایا جا رہا ہے اس میں PSP نے بھی اب اس میں تمام لوگوں کو مبارکباد دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مگر خبر ہمارے پاس اس حوالے سے اہم کیا ہے؟ اس حوالے سے الطاف حسین صاحب کا بیان بہت واضح طور پر آ چکا ہے کہ وہ اس تمام معاملات سے اپنے آپ کو علیحدہ رکھنے کا کہہ رہے ہیں، اور ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ تمام معاملات جو ہے وہ سیاسی جو جد و جہد ہوتی ہے اور جو نظریاتی جد و جہد ہے اس کو روکنے کے لیے تمام کوششیں ہو رہی ہیں۔ خبر اس حوالے سے میرے پاس اور دوسری کیا خبر میرے پاس یہ کہ اس حوالے سے گزشتہ رات کو کراچی کے مختلف علاقوں میں بینرز آویزہ کیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو تصویریں بھی دکھا سکتا ہوں کہ جس میں حیدرآباد، کراچی اور مختلف جگہوں پر اب باقاعدہ اس دن کے خلاف جو ہے وہ بینرز آویزہ کیے گئے ہیں، اور وہ بینرز آپ کو ان تصویروں میں بھی واضح طور پر نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ کن کن علاقوں میں لگائے گئے اس کی پوری فہرست ہم تک موصول ہوئی ہے، بلکہ بہت ساری ویڈیوز بھی ہمارے تک موصول ہوئی ہے، اور آج کی یہ ایکسکلوزیو خبر جو ہے وہ ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ کن کن جگہوں پر اور کہاں کہاں پر یہ لگائے گئے۔ آپ کو یہ تصویریں اس میں واضح طور پر نظر آ رہی ہوں گی، اور یہ تمام کا تمام اس بات کا اہم ثبوت ہے کہ سارے معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ آئیے اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، اور اگلی خبر خاص طور پر عمران خان صاحب کے حوالے سے۔ عمران خان صاحب کو ایک بار پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی سگنل نہیں مل پا رہا ہے، اور کئی متوقع کوششوں کے باوجود بھی کوئی ایسی کانٹیکٹ لائن نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک بڑی اہم بات اور بڑی واضح بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عمران خان نے گزشتہ دنوں صحافیوں سے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ سے میرا بالکل رابطہ تھا، لیکن اس وقت جو موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف ہیں ان سے کوئی براہ راست رابطہ ہمارا نہیں ہو سکا، بلکہ میری اطلاعات کے مطابق نہ ہی کوئی براہ راست رابطہ ہے اور نہ ہی کوئی بالواسطہ رابطہ ہے۔ بالواسطہ رابطے میں بھی کوئی پیغام رسانی کا کام نہیں ہوا، اور نہ ہی دوسری طرف سے کوئی انسٹرکشن ظاہر ہوئی ہے۔ 1 مہینے کے قریب جنرل آصف منیر صاحب کو ہو چکا ہے، اور عمران خان صاحب اب اس حوالے سے زیادہ وہ ہوتے جا رہے ہیں بے چین کہ چلیے پہلے تو کسی نہ حوالے سے ان کا رابطہ تھا، لیکن ابھی کسی حوالے سے بھی ان کا رابطہ اس طریقے سے نہیں ہو سکا۔ ہاں البتہ بالواسطہ طور پر نچلی سطح پر یعنی کہ میں اب نام نہیں لینا چاہ رہا، لیکن میں آپ کو یہ اطلاع دے رہا ہوں کہ وہاں پر پیغامات ضرور پہنچائے گئے۔ گزشتہ دنوں ایک تقریب کے اندر کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، لیکن وہ ملاقاتیں جو ہیں وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی، اور اس ملاقاتوں میں اشاروں کے نایوں میں ہی مختلف پیغامات جاتے رہے، مگر وہاں پر کوئی شکل نہیں نکل سکی ہے۔ عمران خان کے لیے اب یہ مایوسی زیادہ بڑھتی جا رہی ہے کہ اس وقت کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے رابطے یا روابط جو ہے وہ اس طریقے سے بال نہیں ہو پا رہے کہ جس طریقے سے وہ توقع کر رہے تھے کہ ہوں گے۔ البتہ ہمارے پاس اس حوالے سے پنجاب سے ایک بڑی اہم خبر موصول ہوئی ہے، اور جس طرح میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے ہم نے یہی خبر دی تھی آپ کو کہ چودھری برادران جو ہے وہ اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے حوالے سے کردار ادا نہیں کریں گے، اور وقت نے وہ ثابت کیا، اور اب آپ کو ہم اگلی خبر اس حوالے سے دیتے ہیں۔ آئندہ دنوں کے اندر جو ہے وہ آپ کو کچھ بڑے اہم رابطے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے چودھری پرویز الہی، اور ان کے ساتھ ساتھ چودھری پرویز الہی کے ساتھ ساتھ چودھری شجاعت حسین، اور چودھری شجاعت حسین کی یہ کڑی ملے گی جا کر آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ آئندہ دنوں کے اندر پنجاب سے کئی اہم نام جو ہے وہ ہمارے پاس اطلاعات موصول ہو رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ آپ یہ 1 سے 1.5 ہفتے کے اندر آپ کو یہ بات نظر آئے گی کہ پنجاب میں ساؤدرن پنجاب سے لے کر سینٹرل پنجاب تک کئی بڑے نام جو ہیں اگلے 10 سے 15 دن کے اندر اس میں شامل ہونے والے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر۔ یہ بات ہم آپ کو بڑی اہم ذرائع سے، کنفرم ذرائع سے اطلاعات دے رہے ہیں کہ ان بڑے ناموں کی ملاقاتوں کا سلسلہ ہو چکا ہے، اور آئندہ دنوں کے اندر اس بارے میں بہت اہم اعلانات ہونے والے ہیں۔ یہ وہ خبریں جو ہم نے اب تک ہمارے پاس موصول ہوئی ہے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ انیس منصوری کو دیجیے گا اجازت، اللہ نے کے بعد۔